अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन। कसम है कुरान पाक की जो हिकमतों से भरा पड़ा है। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन रसूलों में से हैं, सीधे रास्ते पर हैं। नाज़िल होना कुरान पाक का ज़बरदस्त रहम करने वाले रहीम की तरफ से, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डराएं। जो नहीं डराए गए उनके बाप दादा बस वो गफलत में पड़े हुए हैं। अलबत्ता तहकीक साबित हो गई बात, उनके अक्सर नहीं ईमान लाते। बेशक हमने डाल दिया है उनकी गर्दनों में तोक, और वो तोक में ठोड़ियों तक फंसे हुए हैं। हमने बना दी है उनके आगे एक दीवार और उनके पीछे एक दीवार, बस हमने उनको ढांक दिया उस दीवार से, नहीं वो देख सकते। बराबर है उन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें डराएं या ना डराएं, नहीं वो ईमान लाएंगे। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डराएं उन लोगों को जो पैरवी करें और डरें नसीहत से, रहमान की नसीहत से बिन देखे, और खुशखबरी दे दीजिए उन लोगों को बख्शिश की और अजर इज्जत वाले की। अल्लाह ताला फरमा रहा है, बेशक हम ही जिंदा करते हैं मुर्दों को और हम लिखे जा रहे हैं जो आगे भेज रहे हैं और जो अपने नक्शे कदम पर पीछे छोड़े हैं। हर चीज को हमने गिन गिन कर लिख रखा है बड़ी किताब में। बयान करें ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने एक वाकया गांव वालों का। जब उन गांव वालों के पास आए दो रसूल, जब हमने भेजा, अल्लाह ताला फरमाया कि जब मैंने भेजे उनकी तरफ दो रसूल, तो उन्होंने मेरे दोनों रसूलों को झुठला दिया। फिर मैंने तकवीद की तीसरे रसूल की, तो उन रसूलों ने कहा कि हम तुम्हारी तरफ भेजे गए रसूल हैं। तो उन लोगों ने कहा, नहीं हो तुम रसूल, मगर एक बशर हो हम जैसे। नहीं नाज़िल फरमाई रहमान ने कोई चीज, ये कि तुम झूठ बोल रहे हो। उन रसूलों ने कहा, हमारा रब खूब जानता है कि बेशक हम अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए रसूल हैं और नहीं हमारे जिम्मे मगर पैगाम पहुंचा देना खोल कर साफ। उन लोगों ने कहा, हम तुझे नामुबारक समझते हैं, अगर तुम बाज ना आओगे तो हम तुम्हें संसान कर देंगे और अलबत्ता तुम्हें पहुंचेगा हमारे हाथों से दर्दनाक अज़ाब। कालू उन रसूलों ने कहा, तुम्हारी नहुसत तुम्हारे साथ है इस बात के सबब कि हम तुझे नसीहत करते हैं और तुम हमें धमकियां लगाते हो। बल्कि तुम लोग हद से गुजर गए हो, कि हद से बढ़ गए हो। और आया उनके पास शहर के परले किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ। उस आदमी ने कहा, ऐ मेरी कौम, पैरवी करो इन रसूलों की, पैरवी करो इन रसूलों को जो नहीं मांगते तुमसे कोई अजर और वो हदायत पर है। जो आदमी दौड़ता हुआ उनके पास आया था ना, जो अपने रसूलों के साथ झगड़ा कर रहे थे, उस आदमी ने कहा कि तुम रसूलों की पैरवी करो जो तुमसे कुछ नहीं मांगते, तबलीग कर रहे हैं अल्लाह ताला की राह में, तुम इनकी पैरवी करो। और उस आदमी ने कहा, क्या हुआ है मुझे कि मैं अल्लाह ताला पाक जात की इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया
और मैंने अपने अल्लाह ताला की तरफ लौट के जाना है। फिर उस आदमी ने कहा, क्या मैं बना लूं अल्लाह ताला के सिवाय कोई और माबूद? अगर चाहे रहमान मुझे तकलीफ पहुंचाना तो कोई मेरी मदद नहीं करेगा, कि तुम्हारी कोई सिफारिश मेरी मदद नहीं करेगी कुछ भी, और ना कोई मुझे अल्लाह ताला के अजाब से बचा सकेगा। बेशक इस सूरत में अगर मैं तुम्हारा कहना मान लेता हूं और गैर अल्लाह की इबादत करूंगा तो मैं खुली गुमराही में हो जाऊंगा। फिर उस आदमी ने कहा, बेशक मैं ईमान लाया तुम्हारे रब पर। उसने ये नहीं कहा कि मैं अपने रब पर ईमान लाया, उसने कहा मैं ईमान लाया तुम्हारे रब पर, तुम मेरी बात गौर से सुनो। उन लोगों ने उसकी बात गौर से सुनने की बजाय उसे कत्ल कर दिया। उनकी नजर में तो वो कत्ल हुआ ना, मगर वो शहीद हुआ। अल्लाह ताला की तरफ से इरशाद इलाही हुआ, इसको जन्नत में दाखिल कर दो। उस आदमी ने कहा, काश के मेरी कौम जान पाती कि मेरे अल्लाह ताला ने मुझे किस बात के सबब बख्श दिया और मुझे बनाया बाइज्जत लोगों में से। और नहीं, अल्लाह ताला ने फरमाया, नहीं, हमने नाजिल किया उस वाक़े के बाद उस कौम पर कोई लश्कर आसमान से, और ना ही हमें जरूरत थी। ये कि था मगर एक धमाका, कि एक धमाका आया तो वो सारे बर्बाद तहस नहस हो गए। नहीं आते उनके पास कि एक जब धमाका आया ना तो वो कोलों की तरह बुझ कर रह गए। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, हाय अफसोस बंदों पर, नहीं आते उनके पास कोई रसूल मगर थे वो उन रसूलों का मजाक उड़ाया करते थे। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे, क्या ना देखा किस कदर उनसे पहले बस्तियां जमाने में मैंने हलाक की, क्या वो बस्तियां उनके पास लौट कर आई हैं? वन ये के कुल्लुन, ये कि सब के सब ने मेरे हुजूर पेश होना है, हाजिर किए जाएंगे ये सब के सब मेरे हुजूर, और एक निशानी उनके वास्ते जमीन है मुर्दा। फिर मैंने जिंदा किया उस जमीन को, फिर मैंने निकाला उस जमीन में से अनाज, मिन्हा उसमें से, फिर वो तुम खाते हो अनाज। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने बना दिया फीहा उस जमीन में बगात, किसके? खजूरों के, अंगूरों के। फिर मैंने रवा कर दिया उस जमीन में चश्मे, ताकि तुम खाओ उसके फलों में से, और नहीं वो बाग बनाए उनके हाथों ने। क्या फिर तुम शुक्र अदा नहीं करते कि अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें अता की हैं? पाक है वो जात जिसने पैदा किए जोड़े सब चीजों के, उसमें से जो उगाए जमीन में से, और तुम्हारी जानों के जोड़े, और उस चीज से नहीं तुम जानते। और एक निशानी उनके लिए रात है, नस्लहु खींच लेते हैं, मिनहुन नहारा उसमें से दिन को, यका यका अंधेरा छा जाता है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहा है, सूरज चलता है अपने ही ठिकाने की तरफ। फिर अल्लाह ताला फरमा रहा है, ये अंदाजे जबरदस्त इल्म वाले के हैं। फिर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि चांद को मैंने मुकर्रर कर दिया, उसकी मंजिलें मुकर्रर की। अल्लाह ताला फरमा रहा है, यहां तक के चांद घटता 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 चला जा रहा है पुराने शाख के तने के मानद। नहीं सूरज की मजाल कि वो जाल पकड़े चांद को, और न सबाकत ले जाने वाली है दिन से पहले। हर एक चीज अपने अपने मिधार में तैर रही है, उनके वास्ते एक निशानी। हमने सवार किया उनकी औलाद को भरी कश्ती में, और हमने पैदा किया उनके लिए इन जैसी और सवारियां भी जिस पर तुम सवार होते हो। अगर चाहता अल्लाह ताला तो उन्हें गर्क कर डालता तो ना कोई उनकी फरियाद सुनता और ना उन्हें कोई मेरे अजाब से बचा सकता, मगर रहमत मेरी तरफ से और समान एक मुद्दत तक। और जब उनसे कहा जाता है कि डरो, जो तुम्हारे आगे अजाब है और जो तुम्हारे पीछे अजाब है, ताकि तुम पर रहम किया जाए।
نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانیوں میں سے ان کے رب کی طرف سے، مگر تھے وہ ان نشانیوں سے منہ پھیر لیتے، اور جب کہا جاتا ان سے خرچ کرو اس میں سے جو میں نے تمہیں رزق دیا، کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان لوگوں سے جو ایمان لائے، کیا ہم تمہیں کھلائیں؟ اگر چاہتا اللہ تعالیٰ تو خود نہ کھلا لیتا۔ معاذ اللہ، ان تم نہیں ہو تم الا سوائے فی ضلال مبین، کھلی گمراہی میں۔ اور کہتے ہیں کب یہ قیامت کا وعدہ پورا ہوگا، اگر ہو تم سچے۔ نہیں وہ انتظار کر رہے مگر ایک دھماکے کا، جب وہ دھماکہ ان کو آ پکڑے گا، کہ یکا یک جب دھماکہ آئے گا نا تو ان کو آ پکڑے گا، وہ باہم آپس میں لڑ رہے ہوں گے، جھگڑ رہے ہوں گے، تو نہ طاقت رکھیں گے نصیحت کرنے کی اور نہ آگے بڑھنے کی۔ پھونکا جائے گا سور میں، پھر جب وہ قبروں میں سے جلدی جلدی نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑیں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کم بختی، کس نے ہمیں اٹھا کھڑا کیا ہمارے ہی خوابگاہوں سے۔ پھر غیب سے آواز آئے گی، یہ وہ وعدہ ہے جو رحمان نے کیا تھا اور سچ فرمایا تھا رسولوں نے، یہ کہ تھا سوائے ایک دھماکے کے، پھر جب وہ جمع کیے جائیں گے ہمارے حضور۔ پھر اللہ تعالی کی طرف سے ارشاد الہی ہوگا، آج کسی پر ظلم نہیں ہوگا مگر جو وہ کر کے آیا ہوگا، بے شک جنت والے آج کے دن اپنی ہی دلچسپیوں میں مصروف ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں اور تختوں پر آمنے سامنے بیٹھی ہوں گی، اور ان کے لیے اس جنت میں میوے ہوں گے اور ان کے لیے وہ چیز جو وہ مانگیں گے۔ کہا جائے گا سلام، کہا جائے گا رب رحیم کی طرف سے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوگا، جھٹ کر کے علیحدہ ہو جاؤ میرے دوستوں سے اے مجرم لوگو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا اے اولاد آدم کہ تم عبادت نہ کرنا شیطان کی، بے شک وہ شیطان تمہارا دشمن ہے، عبادت کرنا میری، یہی سیدھا رستہ ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، گمراہ ہو گئے تم میں سے بہت ساری مخلوق، کیا پھر تم عقل نہیں رکھتے تھے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ جہنم ہے جو تم اس جہنم کو جھٹلایا کرتے تھے دنیا میں، اور یہ وہ وعدہ ہے جو میں نے تجھے کہا تھا کہ ان عملوں کے سبب تجھے جنت ملنی ہے اور ان عملوں کے سبب تجھے دوزخ ملنا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اس اليوم ڈال دیے جاؤ گے اس جہنم میں جو تم انکار کرتے تھے۔ تم تو کہتے تھے جہنم ہے ہی نہیں، مرنا ہے تو بس ختم، اس کے بعد نہ قبر میں کوئی حساب کتاب ہونا، کچھ نہیں ہوتا، یہ جو دنیا ہے اس میں مزے کر لو، مزے لوٹ لو۔ یہ نہیں تو پتا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور کیا چہرہ لے کے جانا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، ڈالے جاؤ گے اس میں، اس جہنم کا انکار کرتے تھے نا تم دنیا میں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، آج میں مہر لگا دیتا ہوں تمہارے منہ پر کہ تم مجھ سے بات نہیں کر سکو گے، اور باتیں کریں گے تمہارے ہاتھ، تمہارے اعضاء اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں گے، اور گواہی دیں گے تمہارے پاؤں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمایا، اس پر جو تم نے کمایا، پھر اللہ تعالیٰ فرمایا، اگر میں چاہتا تو البتہ مٹا دیتا تمہاری آنکھوں کو، تو تم لپکتے رستے کی طرف، تو کیسے تم رستہ دیکھ سکتے؟ اگر میں چاہتا تو میں تجھے مسل ڈالتا تمہاری جوہوں پر، تو نہ تم طاقت رکھتے پیچھے ہٹنے کی نہ آگے بڑھنے کی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، جس انسان کو میں لمبی عمر دیتا ہوں تو میں اس انسان کو لٹا دیتا ہوں اسی کی کمزوریوں میں۔ کیا پھر تم عقل نہیں رکھتے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا، نہیں میں نے سکھائی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شاعری، نہ تھی یہ شاعری اس کے شان مگر وہ قرآن پاک نصیحت والا ہے، روشن۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، ڈرائیں اس شخص کو جو زندہ ہے
کہ ایمان والا زندہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ثابت ہو گیا کافروں پر کہ کافر مردہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا نہ دیکھا، بے شک میں نے پیدا کیا ان کے واسطے اس میں سے جو بنایا میرے ہاتھوں نے میں چھپائے، کہ مویشی جنہیں پنجابی میں ہم کہتے ہیں بھینسے، تو ایسے تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ بھینسے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی، اب تم اس کے مالک ہو، اور میں نے بس میں کر دیا تمہارے، بعض چوپاؤں کا تم گوشت کھاتے ہو اور بعض کی تم سواری کرتے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اور ان کے لیے فیہا اس میں منافع ہیں اور مشروب ہے، کہ کام بھی لیتے ہو دودھ بھی پیتے ہو تم۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا پھر تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے بناتے ہو اللہ تعالیٰ کے سوائے کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور معبود کی غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو، نعوذ باللہ۔ یعلم جانتے ہو، ینصرون وہ تمہاری مدد نہیں کر سکتے، لا یستطیعون نہیں وہ طاقت رکھتے ان کی مدد کی، اور نہ وہ لشکر ہیں کہ حاضر کیے جائیں گے۔ تو نہ دکھی کریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی باتیں، بے شک ہم جانتے ہیں کہ جو وہ چھپاتے ہیں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ کیا نہ دیکھا انسان نے، انا بے شک خلقناہ ہم نے اس انسان کو پیدا کیا، من نطفات نطفے سے، کہ میں نے انسان کو نطفے سے پیدا کیا ہے، پھر جب وہ سخت جگریلو بن گیا، پٹا پٹا باتیں کرنے لگا۔ پہلے کیا تھا؟ کچھ نہیں، قابل ذکر کوئی ذکر نہیں تھا، کوئی نام تک نہیں تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا بیان کرتا ہے مجھے پر اپنے مسالے، اور بھول جاتا ہے کہ کس حقیر گندے پانی سے پیدا کیا گیا۔ کہتا ہے کون زندہ کرے گا ہڈیوں کو جبکہ وہ بسیدہ ہو چکی ہوں گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا زندہ کرے گا اللہ تعالیٰ وہ پاک ذات ہے جس نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا، اور وہ تمام خلقت کا جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ پاک ذات ہے جس نے بنایا تمہارے لیے سبز درخت میں سے آگ، پھر جب تم اس آگ سے چولہے جلاتے ہو، کیا وہ ہستی نہیں جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، قادر ہے کہ وہ پیدا کرے ان جیسے اوروں کو بھی؟ ہاں کیوں نہیں، وہ پیدائش کا جاننے والا، بے شک حکم دیتا ہے جب ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کسی چیز کا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کن فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے کام۔ پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے ہر ایک چیز کی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہم سب کو لوٹ کے جانا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔